अस्सलाम वालेकुम। आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आज हम बात करेंगे कि कामयाबी के 4 राज क्या हैं, जिन्हें जानकर उन पे अमल करके आप दुनिया में और आखिरत में कामयाब तरीन इंसान बन सकते हैं। हमारे नज़दीक समझा जाता है कि जो बंदा जॉब कर रहा है वो कामयाब है, जिसके पास जॉब नहीं है वो नाकाम है, या जिसके पास पैसा है, गाड़ी वगैरह है, वो कामयाब हैं, और जिनके पास नहीं है वो नाकाम हैं। तो क्या यज़ीद को तख्त मिल गया वो कामयाब था? हुसैन अलैहिस्सलाम को नेज़े पे चढ़ा दिया गया वो नाकाम थे? नहीं। अल्लाह के नज़दीक सिर्फ़ और सिर्फ कामयाब वो है जो जन्नत में चले गए, और जो जहन्नुम में चले गए वो नाकाम है। सबसे पहले तो अपने आप को आप कुरान से जोड़ें और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से जोड़ें, ताकि आपके सामने रास्ता खुले और आप जानें कि असल कामयाबी और नाकामी क्या है। कुरान का मुकम्मल खुलासा अल्लाह पाक ने एक छोटी सी सूरत में बयान किया है। अगर आप मुकम्मल कुरान नहीं समझ सकते हैं, कम से कम इस सूरत को समझ लें और इस पे अमल कर लें। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो आप दुनिया और आखिरत में कामयाब तरीन इंसान हैं। और वो सूरत है सूरतुल अस्र। वल अस्र, कसम है अस्र के वक्त की। अल्लाह को ज़रूरत नहीं है कसम उठाने की, ये सिर्फ़ अपनी बात में वज़न पैदा करने के लिए और हमें बताने के लिए कि ये बात कितनी ज़रूरी है, हमारी तवज्जो दिलाने के लिए ये उठाई गई है। इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र, तमाम इंसान खसारे में हैं, तमाम इंसान नुकसान में हैं, मगर बचा कौन, कामयाब कौन ठहरे? इल्लल्लज़ीना, वो लोग, आमनू जो ईमान लाए, वामिलुस्सॉलिहाति जिन्होंने नेक अमल किए, और वतवासौ बिल हक़ की जिन्होंने हक़ बात की, मतलब तबलीग की, ख़त्म नबुव्वत को साथ लेकर चले, वतवासौ बिस सब्र और जिन्होंने सब्र किया। कोई परेशानी आ गई, कोई मुश्किल आ गई तो उन्होंने उस हालात में सब्र किया और अल्लाह का शुक्र अदा किया और अल्लाह पे भरोसा किया। इस सूरत में अल्लाह पाक असर के वक़्त की कसम क्यों उठा रहा है? इसका एक ये मतलब भी हो सकता है कि इसमें भी हमारे लिए इशारा है, क्योंकि असर के बाद दिन ख़त्म होने में कम वक्त रह जाता है। इस वक्त कारोबार में भी तेज़ी आती है, सफ़र में भी तेज़ी आती है, घर पहुंचने की जल्दी होती है। तो अल्लाह पाक इशारा फरमा रहे हैं कि तुम्हारे पास भी टाइम थोड़ा रह गया है, मेरी ये बात सुनकर जल्द अमल करो। फिर ये सूरत उतरी अरबों में। अरबों में लड़ाई का माहौल है, डाकों का माहौल है, कत्लो गारत का माहौल है। तो असर के करीब मुसाफिर काफ़िले तेज़ हो जाते थे कि जल्दी से किसी महफूज ठिकाने पर पहुँचें, ताकि दुश्मन के हमले से महफूज रहें। तो इस पस मंज़र में अल्लाह पाक फरमा रहा है कि टाइम थोड़ा है, शाम होने वाली है, पता नहीं कब ज़िंदगी का सूरज ढल जाए और हमारी मौत आ जाए। इस सूरत में जहाँ अल्लाह पाक ने अमल की शर्त रखी है, मतलब कि वो लोग, अब हम इसमें बात कर रहे हैं कि 4 जो राज इंसान पा लेता है, उन पे अमल कर लेता है तो वो कामयाब है। अब हम ईमान तो ले आए, तो क्या हम बस अब ईमान ले आए, बाकी 3 काम छोड़ दें, नेक अमल भी छोड़ दें और हक बात करनी छोड़ दें, सब्र करना छोड़ दें, तो क्या हम बख्शे गए, हम जन्नत में चले जाएंगे? ऐसा नहीं होगा। ईमान ले आएंगे, ईमान अगर सलामत रहेगा, ईमान की हालत में मौत आएगी तो जन्नत में तो कभी ना कभी चले जाएंगे, बट विया जहन्नम, मतलब कि हम अपने गुनाहों की, बदअमालियों की सज़ा भुगत कर फिर जन्नत में जाएंगे। इसीलिए आप अगर ईमान तो ले आए हैं तो अल्लाह ने शर्त रखी है, अब ईमान तो ले आए हो तो नेक अमल भी करो साथ। तो अगर आप नेक अमल करते हैं, ईमान भी ले आए और नेक अमल भी कर लिए, अब अगर वतवासौ बिल हक़ की, अगर आपने तबलीग नहीं की है तो क्या होगा? तो क्या आप नाकाम हुए? नाकाम होंगे, वो इस तरह से होंगे, जहन्नुम से तो बच जाएंगे, जन्नत में चले जाएंगे, लेकिन हम ऊंचे दर्जात से महरूम रह जाएंगे। हम लोगों के लिए बहुत आसान है ये कह देना कि खैर है, कलमा पढ़ लिया है, जन्नत में तो चले ही जाएंगे, कुछ नहीं होता, थोड़ा सा अज़ाब भी सह लेंगे। अल्लाह से डरा करें, उसके अज़ाब से पनाह मांगा करें। हम लोग उसका अज़ाब सहना तो दूर की बात है, दूर से देख भी नहीं सकते।
قبر کا عذاب، جہنم کا عذاب ہم اسے دیکھ بھی نہیں سکتے ہیں، سہنا تو بہت بہت دور کی بات ہے، ایک لمحہ نہیں ہم اسے برداشت کر سکتے ہیں۔ محشر میں جب دوزخ کو لایا جائے گا تو فرشتوں نے اسے زنجیریں ڈالی ہوں گی اور اس دوزخ کو پکڑا ہوگا، اس کے باوجود وہ دہل رہی ہوگی اور اس کی دہشت سے، اس کے خوف سے تمام انسان اس کی چیخو پکار سے دوبارہ سے بے ہوش ہو جائیں گے۔ تو آپ یہ سوچیں کہ جس کی چیخو پکار کو، جس دوزخ کو آپ دور سے دیکھ کے بے ہوش ہو جائیں گے، تو اس کا عذاب ہم سہ سکیں گے، اسے ہم برداشت کر سکیں گے؟ صرف یہ کہہ دینا کہ بھائی ایمان لے آئے ہیں تو آپ بخشے گئے ہیں، یہ بہت مشکل ہے۔ اللہ سے اس کے عذاب کی پناہ مانگا کریں۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے جب حجاج بن یوسف کو خواب میں دیکھا تو وہ جہنم میں تھا، تو عمر بن عبدالعزیز نے دیکھا کہ تم کس حال میں ہو، تو وہ کہنے لگے جس حال میں تم دیکھ رہے ہو، اب تو بس ایمان کی آس ہے کہ کبھی نہ کبھی تو یہاں سے نکل ہی جاؤں گا، اور پیٹ کٹا ہوا تھا، آنتیں باہر تھیں۔ اسی طرح عمر بن عبدالعزیز نے بنو امیہ کے بادشاہ سلیمان بن عبد الملک کی میت کو جب قبر کے نزدیک کیا گیا ان کو دفنانے کے لیے، تو ان کا جسم ہلنے لگا، تو ان کے بیٹوں نے کہا ہمارے باپ زندہ ہیں، تو حضرت عمر بن عبدالعزیز نے فرمایا زندہ نہیں ہے، قبر کا عذاب پہلے ہی شروع ہو گیا ہے، اسے فوراً قبر میں اتارو۔ اسی طرح آپ ایمان لے آئے ہیں تو عمل بھی نیک کریں، جن کاموں سے اللہ نے منع کیا ہے، جو حرام کام ہے ان سے بچیں۔ یہ کہہ دینا گزارا نہیں ہے، حرام کما لیتے ہیں اپنے بیوی بچوں کے لیے، تو یہ کوئی آرگومنٹ نہیں ہے، یہ کوئی وجہ نہیں ہے، آپ کی کوئی بخشش نہیں ہوگی، خود بھی حرام کھائیں گے، اولاد کو بھی حرام کھلائیں گے، اور پھر جہنم کی آگ کا ایندھن بنیں گے۔ اسی طرح جب ہم اگر جنت میں تو چلے جائیں گے تو ہم وہاں پر جا کر بھی پچھتائیں گے، اور وہ پچھتاوا کس بات کا ہوگا؟ تب ہم کہیں گے کہ کاش کوئی تھوڑا سے اور نیک عمل کر لیتے، تو آج جو وہ دور چمکتا ہوا جنت کا دوسرا اونچا درجہ نظر آ رہا ہے، ہم اس درجے میں ہوتے۔ یاد رکھیں کہ جتنے اونچے درجات ہوں گے ہم اتنا ہی اللہ کے عرش کے نزدیک ہوں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نزدیک ہوں گے، اور جنت کی بہتر سے بہترین جو ہے نعمت جو ہے وہ ہم حاصل کر سکیں گے۔ اور آخری جو راز ہے وہ تو وہ سو بالصبر، اگر کوئی پریشانی آ جاتی ہے، کوئی مصیبت آ جاتی ہے تو صبر کریں، خود کو نہیں کوسیں، اپنی قسمت کو نہیں کوسیں، اور اللہ سے گلے شکوے نہیں کریں۔ یہ سب حالات ہیں، یہ دنیا میں ہمارے اوپر جو پریشانیاں آتی ہیں، یہ کچھ ہمارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہوتی ہے اور کچھ اللہ کی طرف سے آزمائشیں ہوتی ہیں۔ ہمیں بس اس پہ صبر کرنا چاہیے اور صرف اللہ پہ بھروسہ کرنا چاہیے، اور اپنی پریشانی اور مشکلات کو صرف اسی کے سامنے ذکر کرنا چاہیے۔ ہم جتنی ناشکری کریں گے، خود کو کوسیں گے، اپنی قسمت کو کوسیں گے، اللہ سے گلے شکوے کریں گے، تو اس سے وہ پریشانی تو نہیں جائے گی بلکہ اس میں اضافہ ہی ہوگا۔ اگر آپ دنیا اور آخرت کی کامیابی چاہتے ہیں تو صرف اور صرف ان 4 باتوں پر عمل کر لیں۔ ایمان تو ہم اللہ کا شکر ہے، اس نے ہمیں ایک مسلمان گھرانے میں پیدا کیا ہے، کلمہ گو ہیں ہم، بس ہم میں کمی ہے نیک عمل کرنے کی، تبلیغ کا کام کرنے کی، اور تھوڑے صبر کی۔ ان باتوں پر عمل کریں، ہمیں دنیا کی سب نعمتیں ملیں گی، تمام آسائشیں ملیں گی، اور آخرت میں ہمارے لیے صرف اور صرف جنت کا وعدہ ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، نماز کی پابندی کیے گا۔ اللہ حافظ۔